Assalamu alaikum dear students, hope you will be fine. This is Shafiq Ahmed Khwaja, teacher BM Asajira. Dear student, you are most welcome. It's class 7 subject history, and today we are going to discuss the development of architecture under the Mughals and the Sultans of Kashmir. बच्चों बात होगी आज कि आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट क्या हुई सुल्तान्स के दौर में, कौन कौन सी बिल्डिंग बनाई गई, कौन कौन से गार्डन्स बनाए गए, और मुग़लों के दौर में कौन कौन सी डेवलपमेंट हुई आर्ट और आर्किटेक्चर को लेके हमारे कश्मीर में. द सुल्तान एंड मुगल्स रेज्ड मोनूमेंट, forts, mosques, and laid out gardens in the valley of Kashmir, most of which perished with the course of time, some of which are as under. अगर बात हो सुल्तान के दौर की, कश्मीर सुल्तानत के दौर की, ज़ैनुल आबदीन के दौर की, बात हो मुग़ल्स की दौर की, तो सुल्तानों ने और मुग़लों ने कश्मीर के अंदर मोनूमेंट्स को बनाया, फोर्ट्स को बनाया, मॉस्क्यूज़ को बनाया, गार्डन्स को लेआउट किया, बड़े बड़े गार्डन्स बनाए और जो आज भी कश्मीर के अंदर बड़े फेमस हैं. जो मोनूमेंट्स, जो फोर्ट्स, जो मॉस्क्यूज़ मुग़लों के हाथों बनी या सुल्तानों के हाथों बनी, वो आज भी कश्मीर में हैं और कश्मीर के कल्चरल हेरिटेज का एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है. अब कौन कौन सी चीज़ उन्होंने बनाई है, कौन कौन सा स्ट्रक्चर उन्होंने बनाया है, अगर सुल्तानों की बात करें या मुग़ल्स की बात करें तो वो नीचे हैं. नंबर 1 है बच्चों खानकाए मोहल्ला. खानकाए मोहल्ला, द खानका इज़ द बेस्ट एग्जांपल ऑफ द टिपिकल वुडन आर्किटेक्चर ऑफ कश्मीर. खानका जो है बच्चों, ये एक क्लासिकल एग्जांपल है हमारे वुडन आर्किटेक्चर की. इसमें लकड़ी का इस्तेमाल किया गया है इस खानका को बनाने में. सुल्तान कुतुबुद्दीन बिल्ट दिस मॉस्क्यू फॉर द ग्रेट सेंट शाह हमदान रहमतुल्लाह अलैह. तो सुल्तान कुतुबुद्दीन जो था, ये शाहमीरी डायनेस्टी का एक बहुत बड़ा अजीम बादशाह गुजरा है कश्मीर के अंदर. तो इसने बच्चों हज़रत शाह हमदान रहमतुल्लाह अलैह की याद में एक अजीम मस्जिद बनाई है जिसको खानकाह मोहल्ला कहते हैं. It was destroyed twice by the fire in 1479 AD in 1731 AD but was again constructed. लेकिन बदनसीबी ये हुई कि जो वुडन आर्किटेक्चर सुल्तान कुतुबुद्दीन ने बनाया था वो 1479 में आग की नज़र हो गया. फिर वक़्त के बादशाह ने इसे फिर बनाया, लेकिन 1731 में फिर ये क्या हो गया बच्चों, इसको ये फिर आग की नज़र हो गया. बट वाज अगेन कंस्ट्रक्टेड, लेकिन फिर एक और इसको दोबारा आसार नो तामीर किया गया. द प्रेजेंट खानका वाज बिल्ट इन 1732 बाय अब्दुल बरकत खान. जो आज हमारे पास खानकाह मोहल्ला है, जो हमारे पास आज स्ट्रक्चर अवेलेबल है, ये 1732 में अब्दुल बरकत खान ने बनाया है. तो कश्मीर के आर्किटेक्चर में जो सुल्तानों का रोल है वो रिमार्केबल है. सुल्तान कुतुबुद्दीन ने जो मस्जिद बनाई किसकी याद में, शाह हमदान रहमतुल्लाह की याद में. तो ये मस्जिद इनके बनाने के बाद आग की नज़र हुई. फिर वक़्त के बादशाह ने इसे फिर बनाया 1731 में, फिर ये आग की नज़र हुई. लेकिन उसके बाद जनरल अब्दुल बरकत खान ने इसको सरनो तामीर किया 1732 में. तो आज जो हमारे पास खानकाह मोहल्ला है, ये जो है बच्चों, ये सुल्तान कुतुबुद्दीन की बनाई हुई नहीं है, लेकिन तामीर पहली उन्होंने ही इसकी की थी. तो दूसरा जो अजीम स्ट्रक्चर है बच्चों, वो हमारे पास नौहट्टा के अंदर जो जामिया मस्जिद है वो है द जामिया मस्जिद श्रीनगर, जिसको पूरी श्रीनगर के अंदर एक मरकज़ी हैसियत हासिल है. दिस ग्रैंड मॉस्क वाज बिल्ट बाय सुल्तान सिकंदर ऑन द इंसिस्टेंस ऑफ मीर मोहम्मद अली हमदानी रहमतुल्लाह अलैह. आपको पता है बच्चों, शाह हमदान के एक फ़र्जंद थे हज़रत मीर मोहम्मद अली हमदानी रहमतुल्लाह अलैह. उनके कहने पर सुल्तान सिकंदर जो था शाहमीरी डायनेस्टी का सबसे अजीम बादशाह माना जाता था. जिस तरह के उसने कश्मीर की बाउंड्रीज़ को एक्सपेंड किया और कश्मीर के हदूद को दूर दूर तक ले गया. तो अपनी कॉन्क्वेस्ट के लिए सुल्तान सिकंदर काफ़ी मशहूर है. ज़ैनुल आबदीन के बाद जो काम सुल्तान सिकंदर ने किया वो रिमार्केबल था. तो सुल्तान सिकंदर ने मीर मोहम्मद अली हमदानी रहमतुल्लाह अलैह के कहने पर एक अजीम मस्जिद की बुनियाद डाली जिसको जामिया मस्जिद श्रीनगर कहते हैं. ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ 5 ईयर फ्राम 1394 टू 1400, 5 साल तक इसकी तामीर हुई. 1394 में इसकी तामीर शुरू हुई और 1400 में ये मस्जिद जाके मुकम्मल हुई. ए डिस्टिंग्विश्ड आर्किटेक्ट ऑफ द पीरियड सैयद सदरुद्दीन कुरासानी
سپروائزر دا کنسٹرکشن. اس وقت کا سب سے عظیم کاریگر، سب سے بڑا کاریگر سید صدر الدین خراسانی جو تھے، ان کی قیادت کے اندر اس مسجد کی تعمیر کی گئی. دا ماسکیو گاٹ برنٹ اینڈ واز ری بلٹ بائی رسپیکٹیو رولر فرام ٹائم ٹو ٹائم. لیکن بدنصیبی یہ ہوئی بچوں، وہ عظیم سٹرکچر جو اپنے ہاتھوں سے سلطان سکندر اور اس کے عظیم کاریگر سید صدر الدین نے بنایا تھا، تو وہ بھی آگ کی نظر ہو گیا. لیکن وقتاً فوقتاً جو بھی بادشاہ ہوتا وہ اس کی اثر نو تعمیر کرتا. تو دو عظیم سٹرکچروں کی ہم نے بات کی. خانقاہ محلہ کے اندر جو مسجد ہے، جو خانقاہ ہے، اور اس کے بعد جامع مسجد سری نگر جو ہے نوہٹا کے اندر. جب بھی بچوں جانا ہوا اس مسجد میں انسان ضرور جانا چاہیے انسان کو، کیونکہ یہاں دیکھتا ہے کہ کس قسم کا عظیم سٹرکچر یہ ہے. تو تیسرا جو سب سے عظیم جو ہمارے پاس سٹرکچر ہے وہ ہے حضرت بل شرائن کا. حضرت بل شرائن جو ہے یہ مغلوں کے دور میں اس لیے مقدس ہوا کیونکہ یہاں پر موئے مقدس، ہیئر آف دا ہولی پروفٹ پیس بی اپان ہم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بال مبارک یہاں پر لایا گیا ہے. اس کی وجہ سے جو حضرت بل کا شرائن ہے وہ پوری کشمیر کے اندر فیمس ہے. دا مغل پیریڈ از فیمس فار دا ارائیول آف دا موئے مقدس ہیئر آف دا پروفٹ ہولی پروفٹ پیس بی اپان ہم ان کشمیر. مغل پیریڈ کے اندر ایک عظیم ڈیولپمنٹ ہوئی کشمیر میں، وہ یہ تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا موہ مقدس کشمیر لایا گیا. کشمیری ٹریڈر خواجہ نور الدین آبشاری براٹ رحمۃ اللہ علیہ براٹ دس ہولی ریلک جورنگ the reign of Aurangzeb in 1699 AD, which was kept at the Khanqah Bahauddin Naqshbandi rahmatullah alayh for some time. It was finally placed in a mosque in Bagh-e-Sadiq known as حضرت بال. تو بچوں سب سے بڑی ڈیولپمنٹ جو ہوئی وہ تھی حضرت بال شرائن. کیوں فیمس ہوا؟ کیونکہ حضرت بال شرائن مغلوں کے دور کے اندر، خاص کر بچوں اورنگزیب کے دور کے اندر، ایک مشہور کشمیری تاجر تھا جس کا نام تھا خواجہ نور الدین آبشاری. اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا موہ مقدس یہاں پہ لایا. اس موہ مقدس کو پہلے خانقاہ بہاؤدین نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کے اندر رکھا گیا. پھر کچھ ٹائم کے بعد اس کو ریپلیس کر کے باغ صادق جو پرانا نام ہے حضرت بل کا، پہلا نام باغ صادق تھا، وہاں پر رکھا گیا. تو حضرت بل کا جو سٹرکچر ہے وہ ایک یونیک سٹرکچر ہے کشمیر کے اندر. یہ بھی سلطانوں اور جو مغل رولرز تھے ان کی بنائی ہوئی دین ہے. تو آج ہم نے بات کی آرٹ اینڈ آرکیٹیکچر کی. کشمیر کے اندر آرٹ اینڈ آرکیٹیکچر نے جیسی ڈیولپمنٹ سلطانس اور مغلوں کے دور میں کی، وہ نہ اس سے پہلی ہوئی تھی نہ اس کے بعد اس قسم کی ڈیولپمنٹ ہوئی. کیونکہ جو سٹرکچر سلطانوں نے یہاں پہ بنائی وہ آج بھی موجود ہیں، جو گارڈنس مغلوں نے یہاں پر بنائی وہ آج بھی موجود ہیں. تو جو کچھ دین ہے کشمیر کے اندر یہ انہی سلطانوں اور مغلوں کی دین ہے. تھینک یو.